हमारी आज की वीडियो का मौजू हमारे उन तमाम नाज़रीन के लिए है जो कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली बहुत सी चीज़ों के बारे में ना सिर्फ तफसीली मालूमात चाहते हैं बल्कि उनको फैक्ट्री में बनता देखना भी चाहते हैं। तो आज हम कचरे से एल्यूमीनियम बनने का मुकम्मल तरीकाकार देखेंगे और जानेंगे कि फैक्ट्री में किन मराहल से गुजरकर कचरा एल्यूमीनियम की शक्ल इख्तियार करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बिलाल और आज मैं नॉलेज से भरपूर वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। उम्मीद करता हूं कि अगर आप ये वीडियो अंत तक देखते हैं तो आपके नॉलेज में भरपूर इजाफा होगा, इसलिए हमारी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एल्यूमीनियम साइक्लिंग एक ऐसा अमल है जिसमें तबाह हाल एल्यूमीनियम को इब्तदाई मराहल से गुजरने के बाद दोबारा नए प्रोडक्ट्स बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एल्यूमीनियम रिसाइकलिंग का प्रोसेस किसी पेचीदा चीज का नाम नहीं बल्कि इसमें मेटल की धात को हाई दर्जा हरारत पर ले जाया जाता है और उनको पिघलाया जाता है। और इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि ये नए एल्यूमीनियम जो कि एल्यूमीनियम ऑक्साइड के इलेक्ट्रोलाइसिस से बनाने की निस्बत कम महंगा पड़ता है और कम एनर्जी कंज्यूम करता है। तबाह हाल एल्यूमीनियम की रिसाइकलिंग के लिए सबसे पहले ये जरूरी है उसे बॉक्साइड की कच्ची धात के साथ अच्छे से माइन किया जाए और फिर इसे बेयर प्रोसेस की मदद से रिफाइन कर लिया जाए। खाम धात से नया एल्यूमीनियम बनाने में बहुत ज्यादा एनर्जी इस्तेमाल होती है, जबकि एल्यूमीनियम के कचरे की रिसाइकलिंग में खाम धात की निस्बत महज 5% एनर्जी ही खर्च होती है। इन्हीं वजूहात की बना पर यूनाइटेड स्टेट में बनने वाले तमाम एल्यूमीनियम का 36% हिस्सा इसी पुराने एल्यूमीनियम के कचरे से बनाया जाता है। इस्तेमाल शुदा बेवरेज कंटेनर्स कचरे से एल्यूमीनियम बनने के प्रोसेस का नहायत अहम और बड़ा हिस्सा होते हैं और ज्यादातर यूं ही होता है कि इनको दोबारा एल्यूमीनियम कैंस बनाने में ही इस्तेमाल किया जाता है। एल्यूमीनियम रिसाइकलिंग के बहुत से फायदे हैं। एल्यूमीनियम को हमेशा रिसाइकल किया जा सकता है और ये 95% कम एनर्जी खर्च करता है बनिस्बत नए एल्यूमीनियम के बनने के अमल में जो खर्च होती है। और इसका एक और बड़ा फायदा ये भी है कि ये कई तरह के अखराज को रोकता है, खास तौर पर ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज को। आज तक बनने वाले तमाम एल्यूमीनियम का माजी में बनने वाले 75% एल्यूमीनियम का हिस्सा जो तकरीबन कई बिलियन टन बनता है वो आज भी इस्तेमाल में मौजूद है। एल्यूमीनियम की रिसाइकलिंग आमतौर पर नए एल्यूमीनियम के बनने की निस्बत अजरात में कमी के लिए नहायत अहमियत का हामिल है। इसके मुकम्मल अखराजात में शामिल एल्यूमीनियम कचरे की कलेक्शन, फिर उसकी सेपरेशन और फिर उसकी रिसाइकलिंग शामिल है। और वो बात जो गोरे नजर है वो ये है कि इन तमाम का खर्चा मिलाकर भी नए एल्यूमीनियम बनने से कम अखराजात लेता है। एक खास मुद्दत के बाद बड़े पैमाने पर नेशनल सेविंग्स को यकीनी बनाया जाता है और कैपिटल कॉस्ट में दिन ब दिन कमी देखी जाती है जो कि रॉ एल्यूमीनियम की लैंडफिल्स, माइंस और बैन अल-अक़वामी शिपिंग से मुंसलिक शुदा होती हैं। एल्यूमीनियम हाई टेम्परेचर से गुजरने के बाद इस रोलिंग चैम्बर से गुजर रहा है और यही चैम्बर्स धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाते हैं और हर एक स्मॉल चैम्बर में मौजूद एल्यूमीनियम का पानी सूख कर सख्त होता चला जाता है। एल्यूमीनियम रिसाइकलिंग का अमल महज 5% एनर्जी इस्तेमाल करता है बॉक्साइट से एल्यूमीनियम बनाने के अमल में, जिससे हमें साफ पता चल जाता है कि हमें एल्यूमीनियम ऑक्साइड को एल्यूमीनियम में बदलने के लिए महज कितनी सी मिकदार में एनर्जी लगानी पड़ती है। जबकि कंपोजिट प्रोपेलर का प्रोसेस रिवर्स किया जाता है। थर्माइट और एमोनियम परक्लोरेट के जलने के दौरान आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बड़े बड़े पट्टे तैयार होके चैम्बर से गुजर रहे हैं और फिर एक मशीन बारी बारी इन बड़े पट्टों को कन्वेयर की मदद से आगे भेजती जाती है और मशीन इनको एक खास किस्म के ढांचे में ऊपर नीचे रखकर पैक करती जाती है। एल्यूमीनियम रिसाइकलिंग माहौलियाती बचाव में अपना अहम किरदार अदा करती है और कार्बन डाइऑक्साइड के कम अखराज का अमल कितना सूदमंद है वो डिपेंड करता है कि किस तरह की एनर्जी इस्तेमाल हो रही है। तमाम एल्यूमीनियम के पट्टों का इलेक्ट्रोलाइसिस भी किया जाता है जिसको नॉन फॉसिल फ्यूल सर्विसेज, जिनमें सिर्फ इस न्यूक्लियर, जियोथर्मल, हाइड्रो इलेक्ट्रिक और सोलर सर्विसेज से बनने वाली बिजली की मदद से सरंजाम दिया जाता है। एल्यूमीनियम प्रोडक्शन का अमल सस्ती बिजली के जराये के लिए अहमियत का हामिल है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कितनी महारत से मशीन यके बाद दीगरे एल्यूमीनियम के पट्टों को तरतीबवार रखती जा रही है।
کینیڈا، برازیل اور ناروے ایلومینیم کے بہت بڑے پروڈیوسرز ہیں۔ ان ممالک میں 61 سے لے کر 99% تک ہائیڈرو الیکٹرک پاور کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ری سائیکلڈ ایلومینیم کے استعمال سے باکسائٹ کی مائننگ میں بھی کمی لائی جا سکتی ہے۔ جب ایلومینیم کا بڑی مقدار میں استعمال کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑی مقدار میں بھی ایلومینیم کا ضیاع بہت بڑے پیمانے پر خرچہ کروا سکتا ہے۔ تو اس لیے ایلومینیم بنانے کے لیے استعمال ہونے والے مواد کو بڑی سخت نگرانی میں رکھا جاتا ہے تاکہ کسی بھی قسم کے مالی نقصان سے بچا جا سکے۔ مؤثر پروڈکشن اور ری سائیکلنگ ماحول کے لیے نہایت مفید اور اہمیت کے حامل ہے۔ ایلومینیم ڈائی ایکسٹروژن ایک ایسا عمل ہے جس سے کچرے سے بنے ہوئے ایلومینیم کو دوبارہ استعمال شدہ مواد میں ڈالنے کے لیے مختلف ڈھانچوں میں بناوٹ دی جاتی ہے، لیکن اس میں بڑے پیمانے پر انرجی آؤٹ پٹ نہیں چاہیے ہوتا۔ میلٹنگ پروسیس کے دوران اس عمل میں استعمال ہونے والا آلہ بلڈ کٹنگ مشین جو کہ 16 انچ کا ہوتا ہے، جس کی مدد سے تمام پروسیس کو مؤثر طریقے سے سر انجام دیا جاتا ہے۔ اب ان ایلومینیم کے بڑے گول سلنڈرز کو ہیٹ کیا جاتا ہے اور جو آلہ استعمال کیا جاتا ہے وہ ہے 16 انچ موٹا بلڈ پری ہیٹنگ فرنس۔ ہیٹنگ پروسیس کے بعد ان کو مولڈ پری ہیٹنگ فرنس میں بیچ دیا جاتا ہے۔ 2003 میں دنیا کا تقریباً آدھے سے زیادہ بننے والا ایلومینیم ری سائیکلڈ ایلومینیم کے مادے سے بنایا گیا تھا۔ ری سائیکلنگ کے پروسیس میں 30.5 میٹر لمبا ایجنگ ہیٹر ٹریڈنگ فرنس استعمال ہوتا ہے۔ اینوڈائزنگ پلانٹ میں یہ سارا پروسیس کیا جاتا ہے تاکہ کام کو تیزی سے سر انجام دیا جا سکے، اور اس پلانٹ کی عموماً لمبائی 6 میٹر ہوتی ہے۔ اختتامی مراحل میں جا کر ایلومینیم کو مختلف رنگوں میں رنگا جاتا ہے۔ اس مرحلے کو مل فنش کہا جاتا ہے، جس میں اینوڈائزنگ کی مدد سے اپنی پسندی کے مختلف رنگ دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد اگلے مرحلے میں ملٹی ایکسل سٹیٹنگ مشین کا استعمال بروئے کار لایا جاتا ہے، جو کہ اس چیز کو یقینی بناتی ہے کہ جو بھی شکل میں ڈالا گیا ہو ایلومینیم کو اس کے صحیح سائز کے عین مطابق بنایا جا سکے۔ اس کے بعد سائز کے لحاظ سے ایلومینیم کو ڈالنے کے لیے ڈبل بلیڈ اینگولر سائننگ مشین کو خاص اہمیت حاصل ہے، جو کہ اس بات کی ضامن ہوتی ہے کہ کام تیزی کے ساتھ ہو اور جو بھی سائز درکار ہو اس کے لحاظ سے اس کو اور اینگل کو یقینی بنایا جا سکے۔ عموماً 45 ڈگری کے اینگل کے لحاظ سے یہ مشین ایلومینیم کو تراشتی اور ڈھانچے میں ڈالتی ہے۔ اب کا مرحلہ الیکٹرک کٹنگ مشین کا ہوتا ہے، جو کہ ایلومینیم کے بنے مختلف ڈھانچوں کو برائے ضرورت عین مطابق سائز اور لمبائی میں کاٹ دیتی ہے اور کٹے ہوئے سرفس کو تراش کر فلیٹ کر دیتی ہے اور ملائم اور سیدھا کر دیتی ہے۔ یہ تمام مراحل بڑے ہی مؤثر انداز میں کیے جاتے ہیں۔ ہر مراحل دوسرے مراحل سے جڑا ہوتا ہے اور یہ کے بعد دیگر تمام مراحل نہایت آسانی اور مؤثر انداز میں ہوتے چلے جاتے ہیں۔ کوالٹی کنٹرول کا مکمل خیال رکھا جاتا ہے اور اس بات کو یقینی بنایا جاتا ہے کہ ڈیلیوری کے ٹائم کو کم سے کم وقت میں یقینی بنایا جا سکے۔ اس کے علاوہ بہت ساری CNC مشینز استعمال ہوتی ہیں جو کہ تمام طرح کی پینٹنگ مہیا کرتی ہیں، جس میں لیکوڈ، پاؤڈر اور فلور کاربن پینٹنگ موجود ہے، اور ان مشینوں کی لمبائی 10 میٹر ہوتی ہے۔ تمام پروڈکٹس کا بڑا ہی تنقیدی جائزہ لیا جاتا ہے اور بڑی سخت کنٹرولنگ کنڈیشن میں ان کو پرکھا جاتا ہے۔ مواد کو کوالٹی کنٹرول آفیسر بخود جانچتا ہے اور پھر یونیورسل مٹیریل ٹیسٹنگ مشین کی مدد سے پروڈکٹس کی کوالٹی کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ایلومینیم سے بنے پروڈکٹس کے مواد کے سرفیس کی ٹھوس ہونے کی ٹیسٹنگ کے لیے ویبسٹر ہارڈنس ٹیسٹر کو استعمال کیا جاتا ہے اور مزید کوالٹی کی تسلی کے لیے بارکول امپریسر کو استعمال کیا جاتا ہے۔ مزید کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے ایلومینیم کی فلیٹنس انسپیکشن کی جاتی ہے، جس کے لیے خاص آلہ استعمال ہوتا ہے، وہ ہے فلیٹنس میئرنگ انسٹرومنٹ۔ اس کے بعد کٹ لمبائی انسپیکشن کے لیے 2 میٹر لمبا ورنیئر کیلیپر استعمال کیا جاتا ہے۔ اب آپ اپنی سکرین پر کٹنگ کے بعد سرفیس کی انسپیکشن ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ سرفیس کی مزید بہتر انسپیکشن کے لیے 3D میئرنگ مشین کی مدد سے ایلومینیم کی سطح کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے۔ اس کے بعد مزید تسلی کے لیے خاص قسم کے کیمروں کی مدد سے سرفیس کی انسپیکشن کی جاتی ہے، اور جو آلہ استعمال کیا جاتا ہے وہ 2D امیج میئرنگ انسٹرومنٹ ہے۔ ایلومینیم ری سائیکلنگ ماحولیاتی پروٹیکشن کے لیے
نہایت اہمیت کا حامل ہے اور کم اخراجات میں اچھی کوالٹی کو مہیا کیا جا سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کی ویڈیو کو یہیں پر اختتام کریں گے۔ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹس باکس میں آگاہ کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔